निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना का इजलास। हर महकमे में शिकायत के अजाले के लिए कमिश्नर्स तैनात करने का फैसला। कमिश्नर्स महकमों से मुतालिक शिकायत के फौरी अजाले के लिए इकदाम करेंगे। रूडा और एग्रीकल्चर मार्केट अथॉरिटी के दरमियान मुआहदे की मंजूरी दे दी गई। चौकीदार निज़ाम को मज़ीद मौसर बनाने और चौकीदार की तनख्वाह में इजाफे की मंजूरी। उज़्बेकिस्तान के शहर बुखारा और लाहौर को जुड़वा शहर करार देने का भी फैसला। स्त्री चोरी के इल्ज़ाम का खूनी इंतकाम। वॉल्टन में किराएदार खातून ने 4 साल इकलौते बच्चे की जान ले ली। कातिला ने बच्चे को अगवा किया, कत्ल के बाद लाश नाले में फेंक दी। लाश 2 रोज बाद मिली। पुलिस ने कातिला, उसके खावन और 2 साथी अफराद को हिरासत में ले लिया। मंशियात फरोश भी जदीद हो गए। मुख्तलिफ इलाकों में मंशियात की ऑनलाइन स्मगलिंग का इंकशाफ। ANF ने पेशावर गिरोह के 11 अरकान गिरफ्तार कर लिए। 33 पार्सल्स में से 53 किलो से ज़ायद चर्स, 1.5 किलो आइस और 1 किलो फ्यून बरामद। लिलियानी टोल प्लाजे के करीब ट्रक ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल डाला। नुमान फुटपाथ से टकराने के बाद सड़क पर गिरा। पीछे से आने वाले ट्रक ने जान ले ली। ड्राइवर फरार। पुलिस ने लाश और ट्रक को तहवील में लेकर कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। टीपी सिटी के इलाके में करंट लगने से एक शख्स जाँ बहक। 35 साल शख्स को टेक्साली चौक में बिजली के खंभे से करंट लगा। जाँ बहक होने वाले शख्स की शनाख्त हो गई। लाश मुर्दा खाने मुंतकिल कर दी। गर्मी को बाए बाए सर्दी आते ही गर्म मलबूसात निकल आए। लाहौर में मूसलाधार बारिश के बायस सर्दी ने दस्तक दे दी। मुख्तलिफ इलाकों में बादल खुलकर बरसे। ठंडी हवाएं चलने से दर्जा हरारत में नुमाया कमी। स्मोक की भी छुट्टी। फ़ज़ाई आलूदगी की फहरिस्त में लाहौर 13वें नंबर पर आ गया। डेंगू बुखार के हमले बरकरार। 24 घंटे के दौरान लाहौर में मजीद 55 मरीज रिपोर्ट। सूबे भर में 139 अफराद में डेंगू की तस्दीक हुई। रावलपिंडी 29, मुल्तान 12, गुजरांवाला 17, फैसलाबाद में 13 मरीज रिपोर्ट। शेखुपुरा 3, ओकाड़ा और खानेवाल में डेंगू के 2 मरीज सामने आए। अगले मंडे को कल स्कूल्स बंद नहीं होंगे। बारिश से स्मोक की सूरत हाल बेहतर होने पर तालीमी और कारोबारी सरगर्मियां बंद करने का हुकूमती फैसला मौखर। निगरान वज़ीर तालीम मंसूर कादिर कहते हैं हर पीर को इजलास होगा कि बुध को स्कूल्स बंद होंगे या नहीं। काबीना इजलास के बाद हतमी फैसला किया जाएगा। हुकूमत की कोशिशों को गलत रंग दिया जाता है। बच्चों की सेहत सबसे ज्यादा जरूरी है। स्कूल बंद करना आखिरी ऑप्शन होगा। असातिज़ा की हड़ताल से 48,000 स्कूलों में इंसदादे डेंगू मुहिम बंद। इंसदादे डेंगू मुहिम में तातुल पर सेक्रेटरी स्कूल्स बरहम। फौरी तौर पर स्कूलों में 100% इंसदादे डेंगू मुहिम चलाने की हिदायत। महकमा स्कूल एजुकेशन ने तमाम डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज़ के सरबराहान से जवाब तलब कर लिया। की नजकारी और टीचर्स की फाइनेंशियल रूल्स में तब्दीली। असातिज़ा की बड़ी तादाद का लाहौर प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज। मर्दों के साथ ख्वातीन असातिज़ा की भी शिरकत। मुजाहिरीन कहते हैं स्कूलों की नजकारी और फाइनेंशियल रूल्स में तब्दीली किसी सूरत कबूल नहीं। गिरफ्तार असातिज़ा की नज़रबंदी भी फौरी ख़त्म करने का मुतालबा। तनख्वाहों की बरवक्त अदायगी न होने पर रेलवे मुलाजमीन सरापा एहतजाज। इंजन शेड में काम बंद करने के इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी। हुकूमत से तनख्वाहें बरवक्त अदा करने का मुतालबा। पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने के समरात आवाम तक पहुँचाने का मिशन। ज़िला इंतजामिया के मोटर्स ट्रांसपोर्ट फेडरेशन के अहदेदारों से मुज़ाकरात। पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स किरायों में 10% तक कमी करने पर आमादा। DC लाहौर राफिया हैदर कहती हैं कीमतें गिरने से अशिया ज़रूरिया के नकलो हमल के अखराजात में भी कमी आएगी। पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने पर कारोबारी अफराद दीगर मसनूआत की कीमतों में भी कमी लाएँ।
PIA کو ایندھن کی فراہمی شروع، یومیہ بنیادوں پر فیول کی رقم کی ادائیگی کا معاہدہ طے۔ معاہدے کے تحت PIA انتظامیہ روزانہ 10 کروڑ روپے کی ادائیگی کریں گی۔ مختلف ایئرپورٹ سے پروازوں کی روانگی کا بھی آغاز ہو گیا۔ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان کی زیر صدارت اجلاس، اشیاء ضروریہ کی نرخوں کی مانیٹرنگ کے لیے افسران کو فیلڈ میں نکلنے کی ہدایت۔ زاہد اختر زمان کہتے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فائدہ عوام تک پہنچانا جائے۔ گراں فروشی اور ذخیرہ اندوزی پر قابو پانے کے لیے انتظامی افسران کو متحرک ہوں، اشیاء کی طلب اور رسد پر بھی کڑی نظر رکھی جائے۔ پرویز الہی پر ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن اور کک بیکس کے الزامات، نیب نے ملزمان کے خلاف ریفرنس تیار کر لیا۔ پرویز الہی، مونس الہی، محمد خان بھٹی سمیت 6 ملزمان نامزد۔ ریفرنس میں پرویز الہی پر اختیارات کا ناجائز استعمال کر کے قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا الزام عائد کیا گیا۔ پرویز الہی نے بطور وزیر اعلیٰ گجرات کے لیے 72 ارب کے ترقیاتی پیکیجز دیے۔ مونس الہی نے رشوت کے پیسوں سے 72 ملین روپے کے 384 کنال اراضی خریدی۔ احتساب عدالت میں آشیانہ اقبال ہاؤسنگ پروجیکٹ ریفرنس پر سماعت، 2 ملزمان شاہد محمود اور محمد صادق کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری۔ احد خان چیمہ کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور، عدالت نے وکلاء کو بریت کی درخواست پر دلائل کے لیے 28 اکتوبر کو طلب کر لیا۔ 9 مئی کو جلاؤ گھیراؤ کا کیس، عدالت نے ڈاکٹر یاسمین راشد کی ضمانت خارج کر دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے فیصلہ سنایا۔ عدالت نے ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود رشید اور دیگر کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ الیکشن ایکٹ میں تاحیات نااہلی کے قانون میں ترمیم کے خلاف سماعت کا تحریری حکم جاری، ہائی کورٹ نے فریقوں سے 23 اکتوبر کو جواب طلب کر لیا۔ جسٹس شاہد بلال حسن نے شہری مشکور حسین کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں الیکشن کمیشن، وفاقی حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ موسم سرما میں ضلعی عدالتوں کے اوقات کار کا نوٹیفیکیشن جاری، چیف جسٹس کی منظوری کے بعد رجسٹرار آفس نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ تبدیل شدہ اوقات کار کا اطلاق 1 نومبر سے ہوگا۔ صوبے بھر کے سیشن ججز اور متعلقہ حکام کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے مطلع کر دیا گیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا شاہدرہ اور میو ہسپتال کے زیر تعمیر ایمرجنسی بلاک کا دورہ، مریضوں کی عیادت کی اور طبی سہولتوں کا جائزہ لیا۔ شاہدرہ ہسپتال میں مریض رائزک انجیکشن باہر سے خریدنے پر مجبور، مریضوں نے انجیکشن کے حوالے سے شکایات کے انبار لگا دیے۔ فارمیسی میں رائزک انجیکشن کا سٹاک موجود، سینئر میڈیکل آفیسر کی سرزنش، انجیکشن باہر سے خریدنے والے مریضوں کو پیسے فوری طور پر واپس کرنے کا حکم دے دیا۔ نواز شریف کے استقبال اور مینار پاکستان جلسے کی تیاریاں، 21 اکتوبر کے جلسے کے لیے پارکنگ سائٹس کا پلان مرتب، 50,000 سے زائد گاڑیوں کے لیے پارکنگ سائٹس مختص، قافلوں کی رہنمائی، 30 معاونین مقرر، سابق ارکان اسمبلی، ٹکٹ ہولڈرز، ضلعی اور ڈویژنل صدور اور جنرل سیکرٹریز کو گائیڈ لائن جاری۔ نون لیگ کا پارٹی ڈسپلن سخت کرنے کا فیصلہ، نواز شریف کی وطن واپسی سے قبل اہم رہنما اصول وضع کر دیے گئے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق تمام رہنماؤں کو پارٹی اجلاسوں میں ہر قسم کی تنقید اور اختلاف رائے کی مکمل آزادی ہوگی۔ فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے والے رہنماؤں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ بازاروں میں گراں فروشی عام، انتظامیہ ریلیف دینے میں ناکام۔ پیٹرول سستا ہونے کے باوجود سبزیاں، پھل اور سبز مسالہ جات مہنگے فروخت، پیاز 120، لہسن 580، ادرک 1350 روپے کلو ہو گیا، میتھی 300، بینگن 140، کریلے 130 روپے کلو میں فروخت، کیلا درجہ اول 160، درجہ دوم 120 روپے فی درجن میں دستیاب، کھجور 650، آڑو 480، آم 460، جاپانی پھل 250 روپے کلو تک فروخت۔ برائلر کی کھپت کے مقابلے میں سپلائی بہتر، مرغی کا گوشت 12 روپے سستا، فی کلو قیمت 474 روپے ہو گئی، فارمی انڈے 1 روپے فی درجن مہنگے، قیمت 316 روپے ہو گئی۔
गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में आलमी मयार के स्विमिंग पूल का इफ्तिताह मशीर खेल वहाब रियाज ने इफ्तिताह किया। वहाब रियाज कहते हैं प्रोजेक्ट को 18 माह की मुख्तसर मुद्दत में मुकम्मल किया गया है। जदीद सहूलियात से आरास्ता स्विमिंग पूल तलबा के लिए खोल दिया गया। मंसूबों से पंजाब में स्विमिंग के टैलेंट को निखारने में मदद मिलेगी। और LGA स्कूलों में प्लांट ए ट्री की खुसूसी मुहिम, स्कूलों के बच्चों ने अपने वालिदैन और असातिज़ा के नाम के पौधे लगाए। बच्चों के साथ साथ टीचर्स ने भी पौधे लगाए। मुहिम के तहत बच्चों ने पौधा लगाया, सेल्फी ली और गो ग्रीन ऐप पर अपलोड की।